बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औरत और इस्लाम के सिलसिला में जो बात चीज़ चल रही है उसमें हमने कुछ अहम बातें पीछे समझ ली थी। आज इस बात को आगे बढ़ाते हैं। देखिए, इस्लाम के बारे में हमने पिछली नशिस्त में ये समझा था कि इस दुनिया का निज़ाम खा वो फ़िज़िकल लेवल पे हो या ह्यूमन लेवल पे हो, वो इस तरह से डिज़ाइन की गई है कि उसमें कुछ पुर्ज़े हैं सारे इस निज़ाम को चलाने के लिए, और पुर्ज़ों की अपनी अपनी पोजीशन होती है। पुर्ज़ा होने के एतबार से सारे बराबर हैं, बिल्कुल एक जैसी हैसियत रखते हैं, अहमियत रखते हैं, लेकिन बहरहाल उनके काम बांटे गए हैं। कामों के बांटे जाने से तसव्वुर पैदा होता है कि इसको अहम काम मिल गया है तो ये ज़रा कोई अहम दर्जे का आदमी है, इसको ज़रा कोई घटिया काम मिल गया है तो ये घटिया दर्जे का है। ये हमारी अंडरस्टैंडिंग है। कुरान या खुदा के नज़दीक ये इस तरह की बात नहीं है। तमाम इंसान बराबर हैं, लेकिन एक पोजीशन में एक आदमी बड़ा हो जाता है, उसमें मैं छोटा होता हूँ, दूसरी पोजीशन में दूसरा छोटा हो जाता है, मैं बड़ा होता हूँ। तो ये वो तकसीम की गई है ताकि हम एक दूसरे का काम कर सकें। इसमें मैंने अर्ज़ किया था कि मर्द और औरत का बनाया जाना भी इसी निज़ाम का एक हिस्सा है। तो मर्द और औरत दोनों बराबर हैं। अब ये जोड़े बनाए क्यों गए, इसको भी कुरान ने एड्रेस किया है। उसने 2-3 चीज़ें बताई हैं, बेशुमार पहलू और भी होंगे। मैं सिर्फ उन्हीं बातों तक आज महदूद रहूँगा जो ख़ुद कुरान ने बता दी हैं। मसलन अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ये जोड़े बनाने का, मर्द औरत बनाने का एक मकसद ये बताया है कि अल्लाह ताला ने तुम्हें जोड़े जोड़े बनाया ताकि तुम शादी करो और उसके नतीजे में बेटे बेटियां और पोते पोतियां तुम्हें हासिल हों। ये निज़ाम क्यों बनाया गया है? अगर फ़र्ज़ कर लीजिए कि हम तमाम इंसान पौधों ही की तरह उग रहे होते तो हमारे अंदर रिश्ता ना होता, ख़ानदान ना बनता, एक दूसरे का एहतराम, सिला रहमी, कई चीज़ें वजूद में नहीं आती और हमदर्दी भी वजूद में ना आती, एक दूसरे के साथ ताल्लुक़ भी वजूद में ना आता। ये इस तसव्वुर को पैदा करने के लिए कि मैं और आप रिश्तेदार हैं, ये मेरा भाई है, ये मेरा कज़न है, ये मेरा दोस्त है, ये फ़लाँ है, इसके लिए ज़रूरी था कि ये इस रिश्ते में बांधा जाए। इस रिश्ते में बंधने से अब कुछ लोग माँ बाप के दर्जे में चले गए, कुछ बेटों के, कुछ बेटियों के, कुछ बहन भाइयों के, कुछ बीवी के, कुछ शौहर के। ये एक मकसद को, इतने बड़े मकसद को सामने रख कर खाली मर्द भी पैदा हो सकते थे, खाली औरतें ही पैदा हो सकती थीं, या शादी का सिलसिला होता ही ना, जेंडरलेस मखलूक़ात पैदा हो जाती। ये सब कुछ हो सकता था, लेकिन एक बड़ा मकसद सामने रखा गया इस निज़ाम को बनाने के लिए कि जिसमें कबीले बने, जिसमें कौमें बने, जिसमें ख़ानदान बने, जिसमें एक छोटे दर्जे पर मियाँ और बीवी का रिश्ता कायम हो। तो इस दुनिया का आगाज़ एक मर्द और एक औरत से कर दिया गया, और ये तमाम जानवरों में रखा गया, यानी अक्सरियत में, कुछ इससे मुस्तस्ना भी हैं। तो ये सिलसिला इसलिए चलाया गया मर्द और औरत का कि ये रिश्तेदारी वजूद में आए, बेटे बेटियां, पोते पोतियां वजूद में आएँ, एक ताल्लुक़, एक रिश्ता, एक मोहब्बत, एक अपनाइयत, एक इशार, पता नहीं क्या कुछ फिर इसके नतीजे में पैदा हो जाता है। इंसान का इंसान होना समझ ही तब आता है जब वो इस रिश्ते में जुड़ता है, जब इस रिश्ते से वो वजूद पजीर होता है। और इसी मकसद से फिर अब जानवरों को देख लीजिए कि उनका बच्चा हो सकता है कि 5 मिनट बाद दौड़ रहा हो, इधर उधर खुद जा रहा हो। हमारे इंसानों के साथ अल्लाह ताला ने एक और मसला कर दिया कि हमारा बच्चा 2 साल तक कुछ कर ही नहीं सकता, उसको माँ बाप ही का सहारा चाहिए होता है। तो ये इस सारे, अब इस बच्चे के साथ जो हमारी हमदर्दी, हमारा ताल्लुक़ है, वो पैदा ही इस सूरत में होता है कि वो इतना मासूम कर दिया जाता है, इतना यानी बेबस कर दिया जाता है कि अगर उसके माथे पर मच्छर काटना शुरू कर दे, उसको उड़ा नहीं सकता। उस खिदमत के लिए उसकी माँ चाहिए उसको। ये सारा कुछ निज़ाम के लिए जोड़ा बनाया गया। इसी तरह कुरान मजीद कहता है कि मैंने जोड़े इसलिए बनाए, अगर फ़र्ज़ कर लीजिए कि हम इसी नफ्सियात के साथ होते, इसी जहन के साथ होते और हमारे जोड़े ना होते, यानी ना औरतें होती ना मर्द होते, तो कुरान कहता है कि लितस्कुनू इलैहा, ताकि तुम उनके ज़रिए से सुकून हासिल करो। ये हमें एक साथी चाहिए ऐसा तमाम इंसानों को, जो हमारी नफ्सियात में, हमारे ज़हनी तसव्वुरात में, हमारे ख़यालात में, हमारी ज़िंदगी के कामों में, हमारे दुखों में, हमारी खुशियों में, हमारे तख़य्युलात की रानाइयों में, हमारी शायरी में, हमारे अदब में, हमारी कहानी में ऐसा शख्स चाहिए जो मेरे लिए काबिल कबूल हो और मैं उसके लिए काबिल कबूल हूँ। ये दास्तान रकम करने के लिए ज़रूरी था कि मियाँ बीवी के दरमियान या मर्द औरत के दरमियान एक कशिश, एक ताल्लुक़, एक जिस्मानी ज़रूरत, एक रूहानी ज़रूरत, एक नफ्सियाती ज़रूरत रखी जाए। तो
یہ دوسرا مقصد اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ میں نے تمہیں اکیلا نہیں چھوڑا ہے، تمہاری تسکین کے سامان کے لیے، تمہارے ذہنی، جسمانی، روحانی کیا کہنا چاہیے اس کو، تسکین کا لفظ ہی بہتر ہے، اس کے لیے میں نے تمہارا ایک ساتھی بنا دیا ہے۔ یہ دوسرا مقصد ہے اس نظام میں جو زندگی کا اللہ نے بنایا ہے، اس میں ہمارا ایک ایسا دوست ہمیں دے دیا جاتا ہے جو ہمارے سب کچھ کا ساتھی ہوتا، سب کچھ کا ساتھی ہوتا۔ یہ کوئی اور دنیا کا انسان نہیں ہو سکتا، میاں بیوی ہی ہو سکتے ہیں، اگر وہ ظاہر ہے کہ مناسبت ہو، انڈرسٹینڈنگ ہو تو پھر یہ چیز حاصل ہوتی ہے، اگر یہ مناسبت نہ ہو تو پھر یہ چیز حاصل نہیں ہوتی۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے دوسرا مقصد بتایا ہے کہ میں نے جینڈر میں تمہیں کیوں تقسیم کیا ہے، مرد و عورت میں تمہیں تقسیم کیوں کیا ہے۔ ایک وہ پورا خاندانی نظام، رشتہ داری، تعلق، خاندان، قبیلہ، اور دوسرا مقصد یہ بتایا ہے کہ میں اور آپ جس جینڈر سے بھی تعلق رکھتے ہیں اس کے لیے دوسری صنف بنائی گئی تاکہ ہم اس سے اپنی زندگی کی وہ راحتیں حاصل کر سکیں جو ذہن، جسم اور نفسیات کے لیے ضروری ہیں۔ اسی طرح قرآن مجید نے ایک اور بات کہی ہے، تیسرا مقصد یہ بتایا ہے کہ میں نے تمہیں جینڈر میں اس لیے تقسیم کیا ہے، مرد عورت میں اس لیے تقسیم کیا ہے کہ میں زمین میں بیج کی طرح تمہیں اگا سکوں۔ یہ دلچسپ بات ہے، یہ خدا کے اس نظام امتحان کا ایک حصہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس طرح سے تخلیق کرتے ہیں کہ ہم اوٹ میں چلے جاتے ہیں، غیب میں چلے جاتے ہیں، قرآن کے اپنی اصطلاح میں، کہ ہمیں خدا نظر نہیں آتا، خدا نظر نہیں آتا۔ مثلاً ہم بیج بوتے ہیں، پودے اگ جاتے ہیں۔ اب ہم نے ایک سائنس بنا لی ہوئی ہے کہ کس موسم میں کیا پودا لگانا ہے، کتنا پانی دینا ہے، کیسا موسم ہوگا، کتنی ٹائم، کتنی نلائی کرنی ہے، کتنا گہرا بیج بونا ہے، یہ سب ہم نے جان لیا۔ اور اگر خدا پیچھے نظر آ رہا ہو کہ وہ ہر بیج کو حکم دے رہا ہے کہ اب اگ جاؤ، تم نے نہیں اگنا، تو خدا نظر آئے گا۔ تو خدا تعالیٰ امتحان کی غرض سے پس غیب چلے جاتے ہیں اور اس نظام کو خود بخود چلنے والا بنا دیتے ہیں۔ تو مرد و عورت کے اس سلسلے میں صدیوں سے انسان پیدا ہوتے آ رہے ہیں۔ یعنی اگر آپ سائنسدانوں کو دیکھیں تو وہ لکھیں گے کہ بچے کی ولادت ایک معجزہ ہے، ایک میریکل ہے، لیکن ساتھ ہی یہ مان رہے ہوں گے کہ یہ بس بایولوجیکل فینومینا ہے، اس سے زیادہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، پیچھے خدا نظر نہیں آتا۔ تو یہ کائنات کے اندر یہ خود ایک چیز اللہ تعالیٰ کر دیتے ہیں ہر چیز میں۔ یعنی اگر ہم فرض کر لیجئے کہ بگ بینگ کو مان لیں تو بگ بینگ کا پورا پروسیس، کائنات کا بننا، آگے بڑھنا، اس کے اندر ساری چیزیں تدریج سے پیدا ہوتے جانا، ایوالو ہوتے چلے جانا، یہ خدا کو فراموش کرنے کا سبب بن جاتا ہے۔ یعنی ہمیں خدا نظر آنا بند ہو جاتا ہے۔ تو امتحان کا ایک اچھا موقع پیدا ہو جاتا ہے کہ انسان آزادی سے، خود اپنی عقل سے، اپنے شعور سے اس بات کا فیصلہ کرتا ہے کہ خدا ہے یا نہیں ہے۔ تو اس امتحان کے لیے بھی یہ تیسرا مقصد اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ میں نے زمین کے اندر تمہیں بونے کا جو پروسیس شروع کیا ہے، کہ اسی طرح جس طرح پودے پیدا ہو رہے ہیں، پودا بھی کیا کرتا ہے، ہم بیج بوتے ہیں، اس کو شاخیں نکلتی ہیں، پھل آتا ہے، بیج آتا ہے، اس کے اندر پھر وہ بیج دوبارہ زمین میں بو دیتے ہیں، تو ایک سائیکل سا چلتا رہتا ہے۔ ایسا ہی ہمارے ساتھ ہے، ہم بھی ایک بیج کی طرح کہیں بو دیے جاتے ہیں، پیدا ہوتے ہیں، پھر ہم بیج پیدا کرنا شروع کر دیتے ہیں، پھر بوتے ہیں، پھر آگے نکلتے چلے جاتے ہیں۔ تو یوں ایک امتحان کے لیے ایک پوری فضا تیار ہو جاتی ہے۔ تو یہ تین بڑے مقصد ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بیان کیے ہیں، اور بھی بے شمار مقاصد ہیں، لیکن وہ ہم سب جانتے ہیں، اس کے بیان کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ ہم نے قرآن تک اپنے آپ کو محدود رکھا ہوا ہے۔ تو مرد و عورت کے پیدا کرنے کے اس نظام میں جس کو قرآن نے کہا ہے کہ قسمنا بینہم المعیشہ معیشتہم، کہ ہم نے ان کے بیچ میں ان کی زندگی کو تقسیم کر دیا ہے، تو یہ مرد و عورت بنانے کے تین مقاصد اللہ تعالیٰ نے یوں بیان کیے ہیں۔ باقی مقاصد کے لیے انشاءاللہ اگلی نشستوں میں بات کرتے رہیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔